मैं अपने गांव की जानिब रवाना था जब गाड़ी खराब हुई। मैकेनिक से गाड़ी बनवा कर चल पड़ा। रास्ते में गाड़ी से छींकने और खांसने की आवाजें आने लगी। यकदम डर गया। गाड़ी की डिग्गी खोली तो वहां एक लड़की दुल्हन की तरह तैयार छुपी बैठी थी। उसे देखकर मैं चौंक गया। वो लड़की उतरने का नाम ही नहीं ले रही थी। मुझे हवेली पहुंचने की जल्दी थी। जब हवेली पहुंचा तो मेरे साथ दुल्हन देखकर सब उसे मेरी बीवी समझने लगे और उसे मेरे साथ। मैं मीटिंग रूम में था जब मेरा मोबाइल यकदम ही रिंग होने लगा। मैंने बेजारियत से मोबाइल की जानिब देखा। मैं कॉल काट देना चाहता था, लेकिन मेरी यकदम ही स्क्रीन पर नजर पड़ी तो मैंने दिल ना चाहते हुए भी उसे यस करके कान पर लगा लिया था, क्योंकि सामने मेरी अम्मा थी और उनकी किसी भी कॉल को मैं नज़रअंदाज करना अपनी तौहीन समझता था। मैंने सबसे माजरत की और उनकी बात सुनने लगा, लेकिन जो बात सामने से उन्होंने कही वो मुझे वाकई कफत में डाल चुकी थी। अम्मी जान, मैं इतनी जल्दी गांव नहीं आ सकता, आप मेरी परेशानी समझें तो सही। लेकिन वो यकदम ही भड़क उठी। अगर तुम गांव नहीं आए तो याद रखना शाहजेब, मेरा और तुम्हारा कोई वास्ता ताल्लुक नहीं रहेगा। तुम हमेशा ऐसे ही करते हो। क्या मैं तुम्हारी माँ नहीं लगती? वो फौरन ही मुझे जज्बाती करने की कोशिश कर रही थी और हमेशा मैं यहाँ आकर खामोश हो जाता था। बस शाहजेब, मैंने तुम्हें कह दिया है, अब तुम्हें यहाँ आना ही पड़ेगा। और इसके बाद मोबाइल बंद हो गया था। मैं वहीं सर पकड़कर बैठ चुका था। अम्मा की बात मेरे लिए हमेशा अव्वल और आखिर रहती थी, लेकिन अभी मेरा गांव जाना मुनासिब नहीं था। यहाँ बहुत काम थे जो मैं इस तरह बीच में छोड़कर नहीं जा सकता था। लेकिन अब क्या कर सकता था, जाना तो था। इसलिए जल्दी जल्दी मीटिंग मुकम्मल करके घर की तरफ आया था, ताकि सामान समेट कर 1-2 रोज के लिए गांव की जानिब रवाना हो जाऊं। लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि कौन सी मुसीबत मेरे घर बैठी है। मैंने जैसे ही फ्लैट का ताला खोला, सामने ही रोजी बैठी थी, मेरा इंतजार कर रही थी। मैंने बेजारियत से मुंह मोड़ा था। मुझे बहुत गुस्सा आया था। मेरे अंदर दाखिल होते ही वो मेरे सीने से लगने की कोशिश करने लगी। मैंने फौरन ही उसे झटक दिया था। ये क्या बदतमीजी है रोजी, तुम्हें हमेशा समझाया है मेरी गैर मौजूदगी में मेरे फ्लैट में आने की तुम्हें ज़रूरत नहीं है। तुम्हें फ्लैट की चाबी इसलिए नहीं दी कि तुम पीछे से आकर यहाँ बैठ जाओ। मेरे ज़रूरी दस्तावेजात और पैसे रखे होते हैं, तुम्हारा इस तरह से आना जेब नहीं देता। जबकि वो फौरन ही आंखों में आंसू लाते हुए बोली, शाहजेब, तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं चोरी करूंगी? वो इस वक्त एक ऐसे लिबास में थी जिसके बायस मैं उसे देखकर बात भी नहीं कर सकता था। तुम चोरी नहीं करोगी, मुझे यकीन है, लेकिन इस तरह आइंदा आने की तुम्हें कतई जरूरत नहीं है। वो फौरन ही मेरे करीब हुई और फर्ज जज्बात से बोली, शाहजेब, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। जबकि मैंने फौरन ही उसके हाथ झटके थे और उसकी आंखों में देखते हुए गुस्से से धाड़ा था। मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता और ना ही कभी करूंगा। ये बात अपने ज़हन नशी करके रख लो। ना तो मेरे लिए बनी हो और ना ही मैं तुम्हारे लिए बना हूं। मेरी शादी मेरे माँ बाप अपनी पसंद से करेंगे और फिलहाल मैं किसी से भी शादी जैसे झमेले में पड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकता। इसलिए तुम यहाँ से जा सकती हो। शाहजेब, अगर आज मैं तुम्हारे फ्लैट से खाली हाथ गई तो याद रखना, मेरा तुमसे हमेशा हमेशा के लिए ताल्लुक ख़त्म हो जाएगा। जबकि मैंने इस सफाकियत से रोज़े की जानिब देखा था और उसे साफ इनकार कर दिया था, क्योंकि मेरी आंखों के सामने वो दिन आए थे जब मैंने उसके सामने मोहब्बत की बात की थी और उसने मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाकर मुझे सबके सामने जलील किया था। मैं अब एक ऐसी लड़की को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना ही नहीं चाहता था जिसने मेरा दिल पहले ही तोड़ दिया था। वो खामोशी से रोते हुए अपना पर्स उठाकर वहाँ से चल गई, जबकि मैंने भी खुद को पुरस्कून किया था और अपना सामान समेट कर फौरन ही गांव की जानिब निकल चुका था। गाड़ी में बैठते ही मैंने गुस्से से स्टीयरिंग पर हाथ मारा था। कुछ रोज पहले ही मेरी गाड़ी का बुरी तरह एक्सीडेंट हुआ था, जिसके बायस आगे का हिस्सा बहुत ज़्यादा नुकसान में आ गया था। इसलिए सबसे पहले मैंने गाड़ी अपनी दुकान की जानिब मोड़ी थी। मैं गया तो अपनी गाड़ी ठीक करवाने के लिए था, लेकिन मैं नहीं जानता था इस दौरान मेरे साथ क्या होने वाला है। मैं मुकम्मल दुकान वाले की जानिब ही मुतवज्जा था और मुझे इल्म ही नहीं था
کہ پیچھے سے میری گاڑی کے ساتھ کیا کارروائی ہو رہی ہے۔ مجھے اس دکان پر تقریباً آدھا گھنٹہ لگا تھا۔ دکان والے نے تو گاڑی میں اور بھی کام نکال لیے تھے، لیکن میں نے بات کا کہہ کر اسے ٹال دیا تھا اور جلدی سے گاؤں کی جانب گامزن ہو چکا تھا۔ ابھی مجھے گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے کچھ ہی دیر گزری تھی کہ اچانک ہی مجھے اپنی گاڑی میں سے کسی کی کھانسنے کی آواز آئی تھی۔ میں نے یکدم ہی گاڑی کو بریک لگایا تھا، میرے علاوہ تو گاڑی میں کوئی نہیں تھا۔ تو پھر یہ آواز کیسی؟ میں بے چین ہو گیا تھا، جبکہ اب مجھے کسی کے سانس لینے کی بھی آواز آنے لگی تھی۔ کچھ تو تھا جو میری نگاہوں سے مخفی تھا۔ میں کچھ پل غور سے اپنی گاڑی کو دیکھنے لگا تھا، لیکن پھر اپنا وہم سمجھ کر میں نے ایک بار پھر گاڑی حویلی کی طرف دوڑائی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میری ماں نے مجھے اتنی جلدی کیوں بلایا ہے، آخر کیا وجہ ہے۔ لیکن کچھ تھا جو مجھے گھبراہٹ میں مبتلا کر رہا تھا۔ میں ابھی انہی سوچوں میں ہی مگن تھا کہ مجھے اچانک ہی کسی کے چھینکنے کی آواز آئی، اور یہ میرا وہم ہرگز نہیں تھا۔ میں نے فوراً ہی گاڑی کو بریک لگائی تھی اور گاڑی سے اتر کر سیدھا ڈگی کے پاس آیا تھا۔ یقیناً جو بھی تھا وہ اس ڈگی میں ہی موجود تھا۔ میں نے جیسے ہی ڈگی کو کھولا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ ڈگی کے اندر ایک خوبصورت دوشیزہ موجود تھی جو شادی کے جوڑے میں تھی۔ اس کو دیکھ کر کسی پری کا گمان ہوتا تھا۔ اس نے خوف کے باعث اپنی آنکھیں میچی ہوئی تھی، جیسے ڈر کر ایک کبوتر کا بچہ اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے، بالکل اس جیسے ہی۔ وہ دیکھنے میں بہت معصوم تھی، لیکن اس کی حقیقت کیا تھی مجھے اس کے بارے میں ذرا بھی علم نہ تھا۔ میں فوراً ہی ہوش کی دنیا میں لوٹا تھا اور اس لڑکی کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، اے لڑکی باہر آؤ، کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ لیکن وہ تو اتنی زیادہ خوف زدہ تھی کہ اسے میری آواز سے کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا تھا۔ مجھے یہ حرکت کرنا مناسب تو نہیں لگ رہا تھا، لیکن میں اب مجبور تھا۔ میں نے اس کا بازو پکڑ کر اسے سیدھا کیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ تم ہو کون؟ کہاں سے آئی ہو؟ تم سچ سچ بتاؤ، اور میری ڈگی میں کیسے آئی ہو؟ جبکہ اس بار میری آواز اور میرے جھنجھوڑنے سے وہ ہوش کی دنیا میں لوٹی تھی۔ وہ کافی ڈری سہمی معلوم ہو رہی تھی، لیکن لب پھڑ پھڑا کر رہ جاتے تھے۔ وہ بہت زیادہ خوف زدہ تھی، لیکن کس سے؟ میں یہ سمجھ نہیں پایا تھا۔ میں ایک بار پھر سے غصے سے دھڑا تھا، بتاتی ہو یا پھر پولیس کو فون کروں؟ جبکہ اس بار وہ ہاتھ جوڑتے ہوئے منت بھرے لہجے میں بولی، خدا کے لیے ایسا مت کرو، میں بہت مشکل میں ہوں۔ خدا کے لیے یہ ڈگی بھی بند کر دو، میرے لیے کیوں مصیبت کھڑی کر رہے ہو؟ اگر اس نے دیکھ لیا تو وہ مجھے ابھی ختم کر دیں گے۔ اس لڑکی کے لہجے میں ڈر تھا، جبکہ میں نے غصے سے بولا، جو بھی دیکھے مجھے اسے کوئی سروکار نہیں ہے، آپ میری گاڑی سے نکلیں۔ وہ لڑکی شادی کے لباس میں تھی، یقیناً وہ اپنے گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی تھی، اور اس نے میری گاڑی کو اپنی پناہ گاہ سمجھ لیا تھا، جبکہ اچانک ہی وہ میرے پاؤں میں گر گئی تھی۔ میرے لیے یہ سب کچھ کافی حیران کن تھا، کیونکہ آج سے پہلے میں نے کبھی بھی ایسے حالات کا سامنا نہیں کیا تھا۔ وہ میرے پاؤں میں گرتے ہوئے بولی، خدا کے لیے میرے حال پر رحم کھو، اگر آج میں اپنی شادی کے منڈپ میں پہنچ گئی تو میری زندگی برباد ہو جائے گی، پلیز مجھے بخش دو، میں تمہاری ہمیشہ شکر گزار رہوں گی، میرے کچھ دنوں کے لیے مدد کر دو۔ وہ زاروں قطار رو رہی تھی۔ میں ایسے کیسے ایک اجنبی لڑکی پر بھروسہ کر سکتا تھا؟ ویسے ہی آج کل کتنی واردات کی کیس ہوتے رہتے ہیں۔ میرے دماغ میں بھی عجیب عجیب سوچیں چل رہی تھی، لیکن اس لڑکی کا رونا مجھے عجیب حالت سے دو چار کر رہا تھا۔ ایک پل کو دل چاہتا تھا کہ اس پر رحم کھا کر اس کی مدد کر دوں، لیکن دوسرے ہی پل دماغ دل کی نفی کرتا تھا کہ ہرگز نہیں، نہ جانے یہ کون ہے اور کہیں تم اس کی وجہ سے مصیبت میں نہ آ جاؤ۔ لیکن اب وہ روتے ہوئے اپنا سر میرے قدموں میں رکھ چکی تھی، جبکہ یہی ایک پل تھا کہ میرا دل پگھل گیا تھا۔ وہ لڑکی دیکھنے میں بلا کی حسین تھی، اس کے بال کمر سے بھی نیچے آبشار کی مانند اس کی پشت پر پھیلے ہوئے تھے۔ دودھیا رنگت پر لال رنگ کا شرارہ بہت کھل رہا تھا، انابی لب، قدرتی گلابی گال اور غزالی آنکھیں
कोई भी शख्स उसे देखता तो बैठ जाना उस पर लाजिम था। वो लड़की हुस्न सरापा थी। एक पल को मेरा दिल भी धड़क उठा था, लेकिन मैं कोई भी मुसीबत अपने गले लगाना नहीं चाहता था। इसलिए मैं उससे माजरत करते हुए बोला, तुम्हारे साथ जो भी मसला है इसको तुम्हें खुद ही संभालना होगा। मैं किसी भी मुसीबत में नहीं पड़ना चाहता। जब घर की दहलीज से कदम बाहर निकाल ही लिया है तो अपने बलबूते पर आगे बढ़ो। मुझे मेरे गांव जाना है क्योंकि मेरी अम्मा मेरा वहाँ इंतज़ार कर रही हैं। मैं ये बोलकर अपनी डिग्गी बंद कर चुका था और अपनी गाड़ी में आकर बैठ गया था। मैंने अपनी गाड़ी को स्टार्ट करके अभी आगे बढ़ता कि वो लड़की मेरी गाड़ी के सामने आ गई और अपने हाथ फैलाते हुए बोली, प्लीज़ मुझे अपने साथ ले चलो। अगर वो आ गया तो वो मुझे कहीं का नहीं छोड़ेगा। वो बीच रोड पर हाथ जोड़े बैठी थी। मैं शशोपंच का शिकार हो रहा था। क्या मुझे उसकी मदद करनी चाहिए या फिर मुझे आगे बढ़ जाना चाहिए? मैं एक ऐसी कश्ती का सवार था जहां दोनों तरफ ही पानी था। कहीं भी किनारा नजर नहीं आ रहा था। अगर मैं इस लड़की की मदद करता तो भी मेरे गले में मुसीबत आ सकती थी, और अगर मैं इसकी मदद नहीं करता तो सारी जिंदगी मैं गिल्ट का शिकार ही रहता। कुछ सोचकर मैंने मदद करने में ही आफियत जानी थी। एक तो वो लड़की बहुत हसीन थी। अगर मैं उसे इस तरह बीच राह छोड़कर चला जाता और पीछे से उसके साथ कुछ गलत हो जाता तो ताउम्र मैं खुद को माफ़ नहीं कर पाता। इसलिए मैंने उसे इशारे से गाड़ी में बैठने का हुक्म दिया था, जबकि वो भागकर फ्रंट सीट पर आ बैठी थी। मैंने उसकी तरफ देखा और उसे सवालिया बोला, लड़की तुम्हारा नाम क्या है और क्या तुम्हारे घर वालों को तुम्हारे भागने का इल्म है? वो धीमी आवाज़ में बोली, मेरा नाम फाइज़ा है। और जब कोई लड़की घर से भागती है तो उसके घर वालों को मालूम नहीं होता, उसके भाग जाने के बाद ही पता चलता है। वो ये बोलकर सर झुका चुकी थी, जबकि मैं गुस्से से बोला था कि तुम्हें शर्म नहीं आई ये हरकत करते हुए, और ज़रा ख्याल नहीं आया अपने माँ बाप का दिल दुखाते हुए। एक बार नहीं सोचा उनके दिल पर अभी क्या बीत रही होगी, जबकि वो मुझे एक नज़र देखकर खामोश हो गई थी। मैं तो समझा था कि वो मुझे अपने साथ हुई तमाम दास्तान सुनाएगी, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा था। मैंने भी खामोशी से कंधे उचका दिए थे। मैंने सोच लिया था कि मैं हवेली जाकर इसको अम्मा के हवाले कर दूंगा। जब तक कि हमारे साथ रहना चाहती है वो रह लेगी, और उसके बाद मैं इसे शहर छोड़ दूंगा। इसके अलावा मैं इस लड़की के लिए कुछ नहीं कर सकता था। हाँ, ये बात और मुलाजमा ये हमारे घर में काम कर सकती थी, लेकिन इसकी शक्ल सूरत और उसके लिबास से ये बात जाहिर हो रही थी कि वो लड़की काफ़ी अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखती थी। मैंने कोई बात नहीं की थी, सीधा हवेली पहुंचा था, और वहां पहुंचकर मैं तमाम मंजर देखकर दंग रह गया था। आज न जाने मेरे साथ क्या होने वाला था। पहले ये लड़की और अब ये सब मेरी समझ से सब कुछ बिलातर था। मेरी पूरी हवेली चिराग और लाइटों से सजी हुई थी। मैं शाम के वक्त ही हवेली के दरवाजे पर आकर रुका था, जबकि हवेली आने से कुछ पल दूर ही शादियाने बजाए जा रहे थे। मुझे लगा शायद गांव में किसी की शादी होगी, लेकिन असल हकीकत से तो मैं अभी तक नावाकिफ था। मेरा दिल बेसाख्ता धड़क उठा था। मुझे अब घबराहट हो रही थी, क्योंकि मुझे अच्छे आसार नज़र नहीं आ रहे थे। मैं इस लड़की के साथ ही गाड़ी से नीचे उतरा था। हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया था। न जाने किसकी शादी की तैयारियां चल रही थी। मुझे कुछ इल्म ना था। मेरी छठी हिस्स बहुत तेज़ी से काम कर रही थी। अम्मी की धमकियां देना, बाबा के फ़ोन पर फ़ोन आना, छोटी बहन के मैसेजेस करना, ये कुछ अच्छी अलामतें नहीं थीं। मैंने इस लड़की का बेसाख्ता हाथ थाम लिया था। अगर मेरे माँ बाप मेरी सोच के मुताबिक कुछ कर चुके थे तो आज मैं उनके इस हर हरकत को सराहने वाला हरगिज़ नहीं था। मैंने जैसे ही हवेली के अंदर कदम रखा तो मुझ पर गुलाब की पत्तियां बरसाई गई थी। मैं ये सब मंजर देखकर हैरान रह गया था। यहाँ क्या हो रहा है? सब मेरी समझ से बिलातर था। मेरे साथ मौजूद फाइज़ा डर कर पीछे हो गई थी। मेरी अम्मा फौरन ही भाग कर मेरे करीब आई थी और मेरे सीने से लग गई थी। मैंने उनके माथे पर एक मोहब्बत भरा बोसा दिया और उनको देखते हुए बोला, अम्मी जान, ये सब कुछ क्या है और ये हवेली को दुल्हन की तरह क्यों सजाया हुआ है? जबकि मेरी माँ किसी और की मौजूदगी का एहसास करके
मुझ से आराम से अलहदा हुई थी। मेरे सवाल का जवाब देने के बजाय वो मेरे पीछे छुपी इस लड़की को देखकर इशारा करते हुए बोली, मेरे बच्चे ये कौन है? उनके लहजे में हैरत का आंसर था। कोई भी होता उसे देखकर गलतफहमी का शिकार हो सकता था, लेकिन मैंने अम्मा के जवाब देने की बजाय दोबारा उनसे वही सवाल किया था। इसको छोड़े, पहले आप मुझे ये बताएं, ये हवेली दुल्हन की तरह क्यों सजाई गई है? और आपने मुझे इतनी जल्दबाजी में शहर से गांव क्यों बुलाया है? हालांकि आपको मालूम है मैं कितने कामों में उलझा हुआ था। आपको हमेशा समझाया है कि इतनी जल्दी जल्दी मुझे गांव नहीं बुलाया करें, मेरा पूरा कारोबार डिस्टर्ब हो जाता है। मुझे नहीं पसंद कि मैं अपना काम मुलाजमों के सहारे छोड़ूं। जबकि मेरी अम्मा मेरे गाल पर हाथ रखते हुए बोली, मेरी जान, मैं तुम्हारे लिए एक लड़की मुंतखब कर ली है और ये सब तैयारियां तुम्हारी ही शादी की जा रही हैं। मेरे इकलौते बेटे की शादी है, तुम्हें क्या लगता है मैं अपनी हवेली को सजाऊंगी भी नहीं? मेरी माँ के लहजे में खुशी का आंसर था, लेकिन उनकी बात सुनकर मेरा हलक तक कड़वा हो गया था। मैं अम्मा को देखते हुए गुस्से से बोला, अम्मी ये सब क्या तमाशा है? मैंने आपको पहले ही समझा दिया था कि मैं अभी शादी जैसे झंझेले में नहीं पड़ना चाहता। आप मुझे क्यों इस तरह परेशान कर रही हैं? मेरे ये कहने की देर थी कि मेरे बाबा अपने कमरे से निकलते हुए बोले, कब तक इस तरह कुंवारे बैठे रहोगे? तुम्हारी बहनें भी हैं, उनके भी रिश्ते करने हैं। अगर उनके ससुराल वालों ने पूछ लिया कि बेटे की शादी अब तक क्यों नहीं की, तो हम क्या जवाब देंगे? लोग तो 100 तरह की बातें बनाते हैं कि लड़के में कोई खराबी होगी, जभी तो शादी नहीं की। और तुम क्या चाहते हो? हम बिना अपने पोता पोती की शक्ल देखे ही इस दुनिया से चले जाएं? बस बहुत हो गया है, अब तुम्हारी शादी होकर ही रहेगी। तुम्हारी अम्मा ने जो तुम्हारे लिए लड़की पसंद की है वो हज़ारों में एक है। बस अब ज़्यादा नखरे करने की ज़रूरत नहीं है। जबकि मेरा तो दिमाग ही घूम गया था। ये लोग तो पूरी तैयारी के साथ बैठे थे। अगर मैं अभी कुछ कहता तो मेरी ज़िंदगी बहुत आराम से ये लोग ख़राब कर सकते थे। मेरी पसंद मेरी अम्मा से बहुत मुख्तलिफ थी। मैं एक ऐसी लड़की से शादी करना चाहता था जो पढ़ी लिखी हो, मेरे साथ मेरी क्लास में उठ बैठ सके। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि जो लड़की अम्मी और अब्बा ने मेरे लिए पसंद की होगी वो गांव की अनपढ़ होगी, और मैं ऐसी लड़की को अपनी ज़िंदगी का हमसफ़र नहीं बनाना चाहता था। मुझे मालूम था कि मेरी सोच बहुत बुरी है, लेकिन हर एक इंसान की ख्वाहिश होती है कि उसका हमसफ़र उसकी सोच के मुताबिक हो। इसमें कोई बुराई नहीं है। जबकि ना जाने मेरे दिमाग में क्या आया था कि मैंने अपने पीछे छुपी इस लड़की का हाथ थाम कर अपने साथ खड़ा किया था और अपनी अम्मा की आंखों में झांकते हुए सफाकियत से बोला था, माफ़ करिएगा अम्मी जान, लेकिन मैं आपकी पसंद की लड़की से शादी नहीं कर सकता। आप लोगों की ख्वाहिश है ना कि मेरे बच्चे हों जिनके साथ आप खेल सकें। मेरी बहू की शादी हो तो उनके ससुराल वाले कोई सवाल ना कर सकें, इसलिए मैंने शादी कर ली है और ये लड़की मेरी बीवी है। जबकि अम्मी और बाबा को सांप सूख गया था और यही आलम मेरे दोनों बहनों का था। जबकि वो लड़की भी मुझे फटी फटी निगाहों से देख रही थी, जिसका हाथ दबाकर मैंने खामोश रहने का इशारा किया था। मेरी अम्मी फौरन निगुस्से से फनकारी, ये सब कुछ क्या तमाशा है? शाहजीब, क्या तुम पागल हो गए हो? बच्चों जैसी बातें क्यों कर रहे हो? और ये लड़की दुल्हन का जोड़ा क्यों पहने खड़ी है? क्या वाकई तुमने शादी कर ली है? जबकि मैंने फौरन बोला था, जी अम्मी, मैंने शादी कर ली है और अभी ही निकाह करके आ रहा हूँ। मैं आप लोगों को सरप्राइज देना चाहता था। माजरत के साथ, मैं इस लड़की से बहुत मोहब्बत करता हूँ। ये मेरी ज़िंदगी का कुल असासा है। अगर ये मुझे ना मिली तो आपका बेटा शाहज़ेब मर जाएगा। मेरी मौत की जिम्मेदार आप होंगी। अगर आपने हम दोनों को एक दूसरे से जुदा करने की कोशिश भी की, इस लड़की ने मेरे खातिर अपने पूरे खानदान को छोड़ा है। अब अम्मी, कुछ भी हो जाए मैं इसका साथ नहीं छोड़ सकता। मैं जानता था मैं अपनी माँ के साथ गलत कर रहा हूँ, लेकिन मैं उनकी पसंद की हुई लड़की से शादी नहीं कर सकता था। मेरी अम्मा अचानक ही मुझे देखते हुए बोली, तूने अच्छा नहीं किया, मैं तुझे कभी माफ़ नहीं करूँगी। तूने मेरी ख्वाहिश को तरजीह नहीं दी। वो मज़ीद कुछ कहती उससे पहले ही वो बेहोश हो गई थी, जबकि इस बार मेरी जान पर बन आई थी।
میں نے اپنی امی کو فوراً اپنی باہوں کے حصار میں لیا تھا اور فوراً ہی انہیں کمرے میں لے کر بھاگا تھا۔ جلدی سے ڈاکٹر کو بلانے لگا تھا جب فائزہ مجھے منع کرتے ہوئے آگے بڑھی اور امی کا چیک اپ کرنے لگی تھی۔ وہ بالکل ایک پروفیشنل ڈاکٹر کی طرح امی کو چیک کر رہی تھی، اور اس کے بعد اس نے برابر میں موجود ایک پین اور ڈائری اٹھا کر کچھ دوائی کے نام لکھے تھے اور میری طرف بڑھاتے ہوئے بولی، جلدی سے یہ دوائی لے کر آؤ، ان کا بلڈ پریشر شوٹ کر گیا ہے۔ میں کافی حیران تھا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں نے فوراً ملازم کو دوڑایا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی ملازم دوائی لے کر گھر پہنچ گیا تھا۔ اس لڑکی نے بہت جلد میری ماں کو ٹھیک کر دیا تھا۔ وہ امی کے قریب بیٹھی بہت دھیمے لہجے میں بات کر رہی تھی۔ اس کا انداز بہت ہی شائستہ تھا۔ میں اپنی بہنوں کے ہمراہ ہی امی کے قریب ہی کھڑا ہوا تھا، لیکن اس کی آواز ہم لوگوں کو سنائی نہیں دے رہی تھی۔ نہ جانے وہ میری ماں سے کیا راز و نیاز کر رہی تھی۔ ہم سب ہی اس چیز سے ناواقف تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہ اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی اور ہم سب سے مخاطب ہوتے ہوئے بولی، ان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، انہیں تھوڑی دیر آرام کی ضرورت ہے، اس لیے آپ سب کمرے سے باہر چلے جائیں۔ میں کچھ پوچھنا چاہتا تھا لیکن خاموشی سے بہنوں کے ساتھ باہر آ گیا تھا۔ وہ بھی میرے ساتھ ہی کمرے سے نکلی تھی۔ میں باہر نکلتے ہی سوالیہ بولا تھا، کیا تم ڈاکٹر ہو؟ اس نے سر کو ہلکی سی جنبش دی تھی اور میری طرف دیکھتے ہوئے بولی، میں بہت تھک گئی ہوں، تھوڑی دیر آرام کرنا چاہتی ہوں۔ وہ بہت سنجیدگی سے میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولی تھی، جبکہ میں نے سر کو ہلکی سی جنبش دی اور اس کو اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لے آیا تھا۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، تم کہاں سو گے؟ میں نے بستر کی طرف اشارہ کیا تھا، جبکہ وہ میری بات کاٹتے ہوئے بولی، دیکھو میری کمر میں بہت درد رہتا ہے، میں زمین پر نہیں سو سکتی۔ وہ بالکل بے بس لہجے میں بولی۔ ایک پل کو مجھے رحم آیا، لیکن میں فوراً بولا، معذرت کے ساتھ میں اپنا بستر نہیں چھوڑ سکتا، مجھے تمہارے ساتھ بستر شیئر کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جبکہ وہ فوراً بولی تھی، لیکن مجھے مسئلہ ہے، میں غیر مرد کے ساتھ ایک بستر پر نہیں سو سکتی، میری تربیت مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دیتی۔ یہ سن کر میں نے طنزیہ نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ اس پر میری نگاہیں اسے بہت کچھ جتا چکی تھی۔ وہ خاموشی سے سر جھکا کر کمرے میں موجود صوفے پر بیٹھ گئی تھی، جبکہ مجھے اب اس کے حال پر رحم آنے لگا تھا۔ میں اسے دیکھتے ہوئے بولا، دیکھو تم بے فکر ہو کر میرے ساتھ بستر شیئر کر سکتی ہو، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں اپنی حد میں رہوں گا، مجھے اپنے بستر کے علاوہ کہیں نیند نہیں آتی اور میرے لیے زمین پر سونا بہت مشکل ہے، اور یہی حال تمہارا ہے، تو ہم دونوں کو ہی فی الحال صبر سے کام لینا چاہیے۔ میری بات سن کر وہ خاموش ہو گئی تھی اور اس کی خاموشی اس کی رضامندی تھی۔ میں نے اس کے لیے بھی تکیہ اور کمبل رکھا اور ایک طرف کو ہو کر لیٹ گئی۔ میں نے یہی سوچا تھا کہ اگر اس کو سونا ہوگا تو وہ آ کر لیٹ جائے گی۔ میں اپنی آنکھیں بند کر چکا تھا۔ تقریباً 10 منٹ بعد وہ مجھے اپنے برابر میں لیٹی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ میرے چہرے پر ایک دھیمی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ آج کے دن نہ جانے میرے ساتھ کیا کچھ ہو چکا تھا، پہلے ایکسیڈنٹ، اس کے بعد ایک لڑکی کا میرے ڈیگے سے نکلنا، پھر امی کی طبیعت خراب ہونا اور یہاں آ کر مجھے معلوم ہونا کہ میری شادی ہو رہی ہے، اور پھر ایک اجنبی لڑکی کو اپنی بیوی کے طور پر اپنے ماں باپ کے سامنے پیش کرنا۔ میں ان سب الجھنوں میں کافی تھک گیا تھا، لیکن پھر بھی اس کا میرے برابر میں لیٹنا مجھے راحت بخش رہا تھا۔ آج کا دن مجھے ہمیشہ ہی یاد رہنے والا تھا۔ ہم دونوں ہی کافی تھک چکے تھے، اس لیے جلد نیند کی وادیوں میں کھو گئے تھے۔ رات کا دوسرا پہر چل رہا تھا، جبکہ مجھے اپنے چہرے پر کسی کی نرم سانسوں کی تپش محسوس ہوئی تھی۔ میں نے فوراً اپنی آنکھیں کھول کر سامنے کا منظر دیکھا تھا، جبکہ سامنے کا منظر دیکھنے کے بعد میں اپنی آنکھیں چھپکانا بھول چکا تھا۔ رات کی تنہائی، قریب لیٹا ہوا نازک وجود پوری میری دسترس میں تھا۔ وہ میرے بے حد قریب سوئی ہوئی تھی، لیکن میں نے کوئی بھی غلط حرکت کرنے کے بارے میں سوچا نہیں تھا، بلکہ بہت احتیاط کے ساتھ اس سے بہت دور ہوا تھا اور ایک بار پھر گہری نیند میں ڈوب گیا تھا۔ صبح 8 بجے کے وقت فائزہ مجھ سے جھٹکا کھا کر دور ہوئی تھی۔ نہ جانے رات کے کون سے پہر میں نے اپنا ہاتھ اس کے بازوں پر رکھ دیا تھا۔ اس کے ہڑبڑانے سے میری آنکھ فوراً ہی کھل گئی تھی۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے غصے سے بولی، تم رات کی تنہائی کا فائدہ اٹھانا چاہتے تھے؟ تم سب مرد ایک جیسے ہی ہوتے ہو،
तुम्हें अच्छा इंसान समझ रही थी, तुम्हारी दरिया दिली पर दिल से खुश हो रही थी, लेकिन तुम सब एक जैसे ही होते हो। दरिंदे सिफत सिर्फ और सिर्फ एक औरत को नोचना जानते हो, जबकि इस बार मेरी बस हो चुकी थी। ना जाने मुझे क्या हुआ कि मैं उसके मुंह पर एक सन्नाटेदार थप्पड़ रसीद कर चुका था और गुस्से से उसे देखते हुए बोला, तुम बोल किसको रही हो, जो खुद अपने ही घर से भाग गई, जिसको इतनी शर्म नहीं आई कि उसकी माँ की तरबियत पर कितनी उंगलियां उठाई जाएंगी, और वो लड़की मुझे शराफत का लेक्चर दे रही है। अपनी औकात में रहो लड़की। मैं तुम्हारे करीब नहीं आया था, रात में तुम ही मेरे पास आकर सोई थी। मैं तो मर्द जात हूं, बैग गया, तुम क्यों मुझसे दूर नहीं हुई? ये सवाल काफी जानदार था, इसलिए फाइजा खामोश हो गई थी, जबकि मैंने सर झटक कर बाथरूम की जानिब चल पड़ा था। अचानक ही फाइजा की भीगी हुई आवाज मेरे कानों के पर्दों से लहराई थी, शाहजेब, आपको बहुत शौक है मेरी जिंदगी को जानने का, मुझ पर इल्ज़ाम लगाने का, तो आज मैं आपके तमाम खदशात दूर कर दूंगी। मैं आपको बताऊंगी कि मैं क्यों अपने घर से भाग कर आई हूँ। आखिर क्या वजह बनी थी जो आप मुझे इस तरह से ताने दे रहे हैं। मैंने मुड़कर फाइजा को देखा था और मुझे देखते हुए बोली, शादी महज एक इंतकाम था जो हमारे मोहल्ले के दादा मुन्ना भाई कर रहे थे। उनकी उम्र 45 बरस थी और वो मुझसे शादी की ख्वाहिशमंद थे। ये जो मैंने लाल जोड़ा पहना है ना, ये भी उनके नाम का है। मेरे भाई और मेरे बाबा तो पैसों के हाथों बिक चुके थे, लेकिन मेरी अम्मा ने मुझे इन दरिंदों के हवाले नहीं किया था, क्योंकि मैं मुन्ना भाई के बारे में बाखूबी जानती थी कि वो शख्स किस तबीयत का इंसान है। अगर वो मुझसे शादी कर भी लेता और मुझे इज्जत से अपने घर ले भी जाता, तब भी वो कुछ अरसे बाद मुझे अपने दोस्तों के हवाले कर देता, ताकि वो लोग मेरी इज्जत को पामाल कर सकें और उसके बदले लोग उसकी खूब इज्जत करें, उसको पसंद करें। ये कहते हुए उसकी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे, जबकि मैं यकटक उसको सुन रहा था। वो मज़ीद बोली, निकाह होने में कुछ देर रह गई थी जब मेरी अम्मा ने मुझे अपने घर से भगा दिया था। अगर मैं वहाँ ठहर जाती तो आज मुन्ना भाई मुझे अपने घर ले जाते, और मैं ऐसा कुछ नहीं चाहती थी। मुझे उस वक्त आप ही नज़र आए थे। आप शक्लो सूरत से मुझे शरीफ नज़र आ रहे थे। मैं उस वक्त किसी पर भी भरोसा नहीं कर सकती थी, इसलिए मैंने आप पर भरोसा करने के बारे में सोचा था। मैं आपको ही फॉलो करती हुई आ रही थी। किसी भी तरह मैं आपसे मदद मांगना चाहती थी। ना जाने क्यों मेरा दिल कहता था कि आप मेरी मदद ज़रूर करेंगे, और आपने उस वक्त अपनी गाड़ी वर्कशॉप पर रोकी थी, और उस पल ही मैं तय कर चुकी थी कि आपसे मदद मांगकर कुछ दिन के लिए गायब हो जाऊंगी। लेकिन मुझे ये करते हुए भी डर लग रहा था, इसलिए मैंने डिग्गी का सहारा लिया था। लेकिन मुझे हमेशा ही धूल मिट्टी से एलर्जी रही थी, और आपकी डिग्गी में बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी हो रही थी, इसलिए मेरी हालत ख़राब हो गई। मुझे आज तक मोहल्ले के किसी भी शख्स ने नहीं देखा। बस एक रोज़ बदकिस्मती से मुन्ना भाई की निगाहों में आ गई थी, और यहीं से मेरी ज़िंदगी तबाह हो चुकी थी। मैंने खुद को बहुत मुश्किल से बनाया है, छोटी छोटी नौकरी करके यहाँ तक पहुँची हूँ, और जब कामयाबी की चाबी मेरे हाथ आई तो मेरे बाप भाई ने मेरी इज्जत का सौदा कर दिया। मैं इस तरह खुद को रायगा जाने नहीं दे सकती थी, इसलिए भाग गई। अब मुझे कोई कुछ भी कहे, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो रोते हुए बिस्तर पर बैठ गई थी और अब सर घुटनों में दिए हुए रोती जा रही थी। मेरा दिल बहुत अजीब कैफियत में मुब्तला हो गया था। ये मुझसे जाने अनजाने में क्या हो चुका था, मैं खुद नहीं जानता था। मैं अपनी जगह से खड़ा हुआ और कदम बा कदम चलता हुआ फाइजा के करीब आया था और उसके सर पर हाथ रखते हुए बोला, रात को और अभी मैं जानता हूँ मैंने बहुत सख्त अल्फाज तुम्हारे लिए इस्तेमाल किए हैं, जिसके लिए मैं दिल से शर्मिंदा हूँ और तुमसे माफ़ी भी मांगता हूँ। मैं अब तुम्हें दोबारा इस तरह कभी नहीं बोलूँगा। और रही अम्मा की बात, तो मैं जल्द उन्हें सच भी बता दूंगा। बस तुम्हारी कुछ रोज़ के लिए मुझे मदद चाहिए। जब तक तुम यहाँ ठहरी हुई हो तब तक बस मेरी बीवी बनने का नाटक कर लो। मैं तुम्हारी यहाँ रिहाइश के साथ अच्छा खाना और पहनने के लिए कपड़े भी दूंगा। जबकि फाइजा कुछ पल के लिए खामोश हुई थी और
اس کے بعد مجھے دیکھ کر سر رسابت میں ہلا دیا تھا۔ جس طرح میں ابھی مجبور تھا اس طرح وہ بھی مجبور تھی، اس لیے ہم دونوں کو ایک دوسرے کا سہارا بننا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی میری چھوٹی بہن ایک ڈریس لے کر آئی تھی۔ یہ امی نے بھیجا ہے، اس کو آپ زیب تن کر کے نیچے آئیں۔ آخر کو آپ ہمارے اکلوتے بھائی کی بیوی اور ملکہ ہیں۔ جبکہ میں اپنی بہن کی باتوں پر مسکراتا ہوا باتھ روم میں بند ہو چکا تھا۔ تھوڑی دیر شاور کے نیچے خود کو کھڑا رکھنے کے بعد جب میں باہر آیا تو سامنے ہی فائزہ میرون رنگ کی ساڑی میں بالکل تیار کھڑی ہوئی تھی۔ پیچھے سے اس کی کمر صاف نظر آ رہی تھی، جبکہ میں اسے شیشے سے براہ راست دیکھ سکتا تھا۔ مجھے تو اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ کوئی اتنا حسین بھی ہو سکتا ہے۔ میں اس کے ساتھ ہی نیچے چلا گیا تھا، جبکہ اماں نے اس کو بہت پیار سے اپنے برابر میں بٹھایا تھا۔ میرے لیے یہ سب کچھ کافی حیران کن تھا۔ وہ میری طرف دیکھتے ہوئے بولی، بیٹا تم جو بھی کر چکے ہو مجھے اب اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن میں اب تمہاری شادی اس لڑکی سے نہیں کروں گی جو میں تمہارے لیے منتخب کی تھی۔ لیکن تمہاری شادی ایک بار ضرور ہوگی، کیونکہ تمام رشتہ دار میرے پاس آ کر جب یہ سوال کریں گے کہ یہ لڑکی کون ہے، اور میں جب اچانک سے انہیں یہ بتاؤں گی کہ یہ میری بہو ہے تو وہ بہت زیادہ عجیب لگے گا۔ میں ایک پل کے لیے گھبرا گیا تھا۔ میں نے فائزہ کی جانب دیکھا تو اس کا چہرہ بہت مطمئن تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے اسے سب چیزوں کے بارے میں علم تھا۔ میں نے منع کرنا چاہا تھا، لیکن میری اماں اب چپ رہنے والی نہیں تھی۔ میں فائزہ کو سمجھا رہا تھا کہ تم اپنے طریقے سے اماں سے بات کرو، وہ تمہاری بہت سنتی ہیں، وہ واقعی اس سے پیار کرنے لگی تھی۔ ایک رات میں ہی اس لڑکی نے کیا جادو چلایا تھا کہ میں حیران رہ گیا تھا۔ بہت جلد ہی پورے گھر کا دل جیت چکی تھی، اور میری شادی کے دن قریب آ رہے تھے۔ امی نے جو میرے لیے لڑکی منتخب کی تھی اس کو انکار کر دیا تھا، اور فائزہ کو بطور دلہن میرے لیے تیار کیا جا رہا تھا۔ ہم دونوں کے کمرے علیحدہ کر دیے گئے تھے، اور کچھ ہی دنوں بعد پوری محفل میں میرا نکاح فائزہ کے ساتھ بخیر و عافیت ہو گیا تھا۔ جبکہ میں شش و پنج میں مبتلا تھا، کیا مجھے یہ کرنا چاہیے تھا یا نہیں۔ لیکن جب میں نے فائزہ کی طرف سے رضامندی دیکھی تو میں بھی چپ ہو گیا تھا، جبکہ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا کہ فائزہ نے پہلی رات ہی میری اماں کو تمام سچائی بتا دی تھی، اور اس کے بعد ہی میری ماں کو کوئی اعتراض نہیں تھا۔ وہ تو پھولے نہیں سما رہی تھی۔ آخر کو انہیں اتنی خوبصورت بہو اتنی آسانی سے جو مل رہی تھی۔ فائزہ نے ہمارے گھر کو اتنے پیار سے سنبھالا تھا کہ سب بھی اسے پیار کرنے لگ گئے تھے۔ کچھ روز بعد ہی میں نے پولیس کے ذریعے ان کے محلے کے اس گنڈے منا بھائی کو پکڑوا لیا تھا، کیونکہ فائزہ نے مجھ سے صرف ایک خواہش کی تھی کہ وہ اپنے ماں باپ کے گھر سکون سے آنا جانا چاہتی ہے، اور اس طرح سے اگر منا بھائی باہر رہتا تو میری بیوی کو کبھی بھی اپنے مائکے نہ جانے دیتا۔ جبکہ اب ردا ہر پل مجھ سے محبت کا اظہار کرتی ہے کہ شوہر آپ جیسا ہونا چاہیے، جو اپنی بیوی کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتا اور کسی لاچار عورت کا فائدہ نہیں اٹھاتا، جبکہ میں محض مسکرانے کے علاوہ کچھ نہیں کرتا۔ وہ تو جانتی ہی نہیں ہے کہ میں خود کو کتنا خوش قسمت تصور کرتا ہوں کہ میرے نصیب میں فائزہ جیسی بیوی آئی ہے، باشعور اور پڑھی لکھی۔ میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ فائزہ جیسی لڑکی میرے نصیب میں آئی۔